अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों से जुड़े सवाल लिए मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। आज सबसे बड़ी खबर अदल के ऐवानों से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर और जस्टिस मोहम्मद आजम खान पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट ही के जस्टिस तारिक जहांगीरी के मुतनाज़े डिग्री केस का फैसला सुनाते हुए उन्हें नाअहल करार दे दिया है। बेंच ने तारिक जहांगीरी को हिदायत दी है कि वो फौरी तौर पर अपना ओहदा छोड़ दें। अदालत ने वजारत कानून को भी उन्हें डी नोटिफाई करने की हिदायत की है। आज इस केस की समाअत के दौरान कराची यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार भी अदालत में पेश हुए, ताहम जस्टिस तारिक जहांगीरी आज कमरा अदालत में मौजूद नहीं थे। दौरान समाअत कराची यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार ने डिग्री से मुतालिक असल रिकॉर्ड पेश किया। इसी मौके पर तारिक जहांगीरी के वकील बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने कहा कि अदालत के पास तारिक जहांगीरी की 3 दरखास्तें मौजूद हैं, पहले उन्हें सुन लिया जाए। इस पर तारिक जहांगीरी के खिलाफ पिटीशन दायर करने वाले वकील मियां दाऊद एडवोकेट ने कहा कि वो कसम उठाकर कहते हैं कि तारिक जहांगीरी के इनरोलमेंट फॉर्म तक जाली हैं। अगर वो सच्चे हैं तो LLB साल अव्वल और साल दोम की मार्कशीट्स ले आएं। दौरान समाअत नाज़रीन, रजिस्ट्रार कराची यूनिवर्सिटी ने अदालत को बताया कि कराची यूनिवर्सिटी ने हतमी तौर पर तारिक जहांगीरी की डिग्री कैंसिल कर दी थी। रजिस्ट्रार के मुताबिक जस्टिस जहांगीरी को 1988 में इम्तिहानी हॉल में नकल करने, एग्जामिनर को धमकाने और बदनज़मी पैदा करने पर 1992 तक इम्तिहान देने से नाअहल करार दे दिया गया। लेकिन तारिक जहांगीरी ने 1979 में नाम तब्दील करके इम्तिहान दिया। उन्होंने मार्कशीट्स और नताइज से मुतालिक लॉग भी अदालत में पेश किया ताकि जामे कराची के सिंडिकेट के फैसले को दुरुस्त साबित किया जा सके। रजिस्ट्रार कराची यूनिवर्सिटी ने अदालत को मजीद बताया कि मुतालिका अथॉरिटीज़ की तस्दीक के बाद ही यूनिवर्सिटी सिंडिकेट ने हक़ाइक़ की बुनियाद पर तारिक जहांगीरी की डिग्री मनसूख करने की डिक्लेरेशन जारी किया। अदालत ने कराची यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार के बोलने पर तारिक जहांगीरी के वकील अकरम शेख भी दरमियान में बोल पड़े और कहा कि मेरी दरखास्तों पर फैसला किए बगैर आप रिकॉर्ड नहीं देख सकते। उनका कहना था कि एक ऐसा जज जो खुद कानूनी कार्रवाई का सामना कर रहा हो, वो किसी दूसरे जज जिन्होंने उनकी तकर्री को चैलेंज कर रखा है, उनकी दरखास्त की समाअत नहीं कर सकता। ताहम अदालत ने ये इतराज़ मुस्तरद करते हुए दलाइल मुकम्मल होने पर आज केस का फैसला महफूज कर लिया, जिसे कुछ ही देर बाद सुनाते हुए तारिक जहांगीरी को जज के ओहदे के लिए नाअहल करार दे दिया गया। ये फैसला ऐसे वक्त में सामने आया है नाज़रीन जब एक रोज पहले साबिक जस्टिस तारिक जहांगीरी ने चीफ जस्टिस डोगर पर अपने खिलाफ जानिबदार होने का इल्ज़ाम लगाया था और वफाकी आईनी अदालत में दरख्वास्त दी थी। ये जो सारा मामला है नाज़रीन, ये गुज़श्ता बरस जून में एक ऐसे वक्त में उठा जब कराची के एक शहरी इरफान मजहर ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाली डिग्री की शिकायत दर्ज कराई और मौके पर शहरी ने यह इख्तियार किया कि उन्होंने जजिस के ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी की है। इसी सारे मामले पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वकील मियां दाऊद ने 10 जुलाई 2024 को अलग से एक को वारंटिव की रिट दायर की, जिसमें जस्टिस जहांगीरी की बतौर जज तैनाती जो है उसकी कानूनी हैसियत को नाज़रीन चैलेंज किया गया। मियां दाऊद का इस मौके पर मौक़िफ़ ये था कि उन्हें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की LLB की जो डिग्री है वो जाली है और इसकी तहकीकाती कार्रवाई होनी चाहिए। साबिक जस्टिस तारिक जहांगीरी वही हैं जिन्होंने रवां साल जुलाई में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 4 दीगर जजिस के साथ आईनी बेंच के उस फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील दायर की थी, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सीनियरिटी बरकरार रखते हुए जस्टिस डोगर को सरे फहरिस्त करार दिया गया था। इस फैसले से बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं, जिनके जवाबों के लिए हमने जहमत दी है सीनियर वकील और माहिर कानून जहांगीर जदून साहब को। वेलकम करते हैं जहांगीर जदून साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। जहांगीर जदून साहब, ये जो सारा केस है इसके ऊपर बात करने से पहले मुझे सर ज़रा ये फरमा दीजिएगा कि हमारी जुडिशरी में जजिस के इंतखाब के अमल के ऊपर ऐसा लगता है कि इससे बहुत बड़ा सवाल उठ गया है। पहले क्योंकि हम सुनते थे कि फ़लाँ वकील की डिग्री जाली निकल आई है, फ़लाँ डॉक्टर की डिग्री जाली है, पायलट्स की डिग्रीज को लेकर भी पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा बात हुई, मामला बड़ा गंभीर हो गया। लेकिन यहाँ अब हम देख रहे हैं कि एक जज की डिग्री सर जाली निकल आई है। बहुत शुक्रिया। देखें, पहले आपने डिग्री का रिकॉर्ड देखना होगा कि डिग्री कब की है। अब इसमें तकरीबन 35-36 ईयर्स जो है गुजर चुके हैं, तो वो 2-4 सरकारी उहदों पे भी रहे हैं। और जज बनने से पहले जुडिशल कमीशन से पहले एक कमेटी बनती है जिसमें सुप्रीम कोर्ट का जज होता है, हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस होते हैं। वो सारे डॉक्यूमेंट को स्क्रूटनाइज करते हैं, जो बंदा जुडिशल कमीशन में रिकमेंड होता है, फिर उसका प्रॉपर इंटरव्यू होता है। तो उस वक्त तो इनकी डिग्री ठीक थी, किसी ने नहीं देखी। फिर ये डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल भी रहे हैं, एडवोकेट जनरल भी रहे हैं, तो ये सारे मामलात उस वक्त ठीक थे। तो उस वक्त तो डिग्री का किसी को नहीं पता चला कि जाली है या उसमें कोई गड़बड़ है। अभी जहांगीर साहब ये फरमा दीजिएगा कि उनके पास अब ऑप्शंस क्या हैं?
ऑप्शन तो डेफिनेटली वो इस ऑर्डर को चैलेंज करेंगे अच्छा। अपना फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट में कि जी ये देखें ना, अगर उनके खिलाफ एक चीज बनती है तो उनको फेयर ट्रायल का तो मौका मिलना चाहिए ना। अगर आपने एक सिंध हाई कोर्ट ने उन्होंने कहा जी डिग्री कैंसिल कर दी है, भाई आप किसी का लाइसेंस कैंसिल करते हैं, किसी की डिग्री कैंसिल करते हैं, तो उसको इतनी अपॉर्चुनिटी देना कि वो अपने आप को डिफेंड कर सके और अपनी एविडेंस जो है प्लेस कर सके। आप 3 दिन और 6 दिन में ट्रायल करते हैं, एक हफ्ते में, और एक जज को, साथी जज जो है, जुडिशियल पावर दोनों की सेम है, तो वो कहता है जी आप फारग हैं, आप चले जाएं, आप डी नोटिफाई कर दें। इस तरह नहीं होता। उन्होंने उस जज की ऑलरेडी जो ट्रांसफर हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसको चैलेंज किया हुआ है, उसकी सीनियरिटी को चैलेंज किया हुआ है। वो इस केस को न सुनते, वो किसी दूसरे जज के पास भेज देते जो फेयर ट्रायल का मौका देता। तो अगर डिग्री में कोई गड़बड़ होती तो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के पास पावर है। आर्टिकल 209 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो इसीलिए है कि अगर कोई जज मिसकंडक्ट का मुर्तकिब होता है जी। तो वहां पे उसके खिलाफ कार्रवाई होती है। तो फिर तो इस तरह अभी कोई सुप्रीम कोर्ट का जज जो है उसके खिलाफ कल वो केस जो है डोगर साहब के पास लगा दें कि जी इसकी डेट ऑफ बर्थ गलत थी, ऐसे तो गलत बयानी की है, तो उसको भी वो डी नोटिफाई कर देगा। फिर तो डोगर साहब जो है पाकिस्तान में कोई ऐसा बंदा नहीं रहेगा, सदर पाकिस्तान को भी डी नोटिफाई कर देगा, प्राइम मिनिस्टर को भी कर देगा। 209 आर्टिकल की तो जरूरत ही नहीं है, उसको उसने रिडंडेंट कर दिया है। ठीक, लेकिन आपने ये फरमा दिया कि उनके पास इस फैसले के खिलाफ अपील का हक जाहिर है कि है, लेकिन जब इस तरह की चीज़ें, इस तरह के मामलात सामने आते हैं तो हम देखते हैं कि आवाम का जो एतमाद है वो कहीं ना कहीं फुकदान की जानिब हमें जाता हुआ दिखाई देता है। जैसे अभी मैंने पायलट्स की जाली डिग्रीज के हवाले से जिक्र किया, पीटीआई के दौर में ही हुआ, और उसके बाद फिर बाकी ममालिक ने पाकिस्तान के साथ क्या किया, पाकिस्तान की एयरलाइंस के साथ क्या किया, पाकिस्तान के पायलट्स के साथ क्या किया, ये सब हमारे सामने है। लेकिन अब चूंकि मामला अदलिया से मुतालिक है, तो आपको नहीं लगता कि अदलिया पर एतमाद बहाल करने के लिए बेहतर ऑप्शन होगा जदून साहब के जुडिशरी के तमाम दस्तावेजात जो हैं, जो डिग्रियां हैं, उनकी दोबारा जांच की जाए? बहुत सारे लोग इस चीज़ का मुतालबा कर रहे हैं। नहीं तो ये तो बार काउंसिल में भी काफी दफा देखे हैं, जो बार हमारी काउंसिल्स हैं उन्होंने वकला की डिग्रियां वेरीफाई कराई होती हैं। वो जब लाइसेंस इशू करते हैं तो ये उसका पहले का प्रोसेस होता है। हाँ। वो हायर एजुकेशन कमीशन से भी वेरीफाई कराते हैं और बाकी चीजों से भी। आप एक देखें ना, शख्स को आप 40 साल के बाद आप कहते हैं, ये देखें जस्टिस अफ्तर शाह होते हैं, उन्होंने जुल्फकार अली भुट्टो के फैसले में डिसेंट किया, उसने कहा जी मैं इस पे साइन नहीं करता जजमेंट पे, तो उनको उनकी मैट्रिक की जो है वो डिग्री वो उन्होंने कहा जी जैली है। अब 40 साल के बाद आप कहते हैं जी आपकी ये डेट ऑफ बर्थ जो है वो गलत थी, या आप मिसाल के तौर पर उसके रिकॉर्ड पे कोई और टेम्पर करता है उसको रिकॉर्ड को, उसको तो साबित करते करते फिर काफी टाइम गुजरेगा ना, तो उस पर जो स्टिग्मा लग जाएगा कि जी आपने ये गलत किया था, आपके जो रिकॉर्ड है तालीमी या एजुकेशन का रिकॉर्ड जो है वो ठीक नहीं है। तो इस तरह से तो आप देखें ना, डिग्री का रिकॉर्ड जो है वो पब्लिक डॉक्यूमेंट है, वो तो यूनिवर्सिटी के पास था, वो रजिस्ट्रार के पास है। वो पहले क्या वो सोए रहे हैं? पहले नहीं वो जाके जी के इनके खिलाफ जो है जब वो जज बने हैं, इस फैसले के ऊपर जाहिर है कि बहुत सारे लोग जो हैं वेरिफिकेशन की होगी ना। ठीक है जहांगीर साहब, मैं आपसे एग्री कर रही हूँ। बहुत सारे मामलात को लेकर, बहुत सारी बातों को लेकर, बहुत सारे लोगों को जाहिर है कि इस फैसले को लेकर बहुत सारे मामलात पर तहफ़्फ़ुज़ात भी होंगे। वो तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो उनको चैलेंज भी किया जा सकता है, जैसे अभी आपने जहांगीरी साहब के हवाले से कहा कि तारिक जहांगीरी भी इसको चैलेंज कर सकते हैं। लेकिन मुझे ये बता दीजिएगा कि आपको लगता है कि जो फैसला अभी सामने आया है, और अगर इसके बाद भी फैसला यही बरकरार रहता है, उनके मुख्तलिफ अपीलों में अगर वो जाते हैं, तो इसका असर उन लोगों पर भी पड़ रहा होगा जो उनकी तकर्री के वक्त इस अमल का हिस्सा थे? सर डेफिनेटली उन लोगों को पता करना चाहिए ना, जो इनकी तकर्री के वक्त कमेटी बनी थी उसने डॉक्यूमेंट सिक्योरिटाइज किए हैं, उसने जुडिशियल कमीशन के आगे रखे हैं कि इनके डॉक्यूमेंट ठीक है। तो ये तो उनको देखे ना, उनको भी इसमें इन्वॉल्व करना चाहिए कि आपने किस तरह ये डॉक्यूमेंट वेरीफाई किए कि ठीक है। अगर उस वक्त ठीक थे तो आप किस तरह गलत हो गए? अब तो देखें इन अदालतों पे कोई तमाद करने के लिए तैयार नहीं है, कोई फेयर ट्रायल अदालतों में नहीं मिलता, ना ही अदालतों पे कोई पब्लिक ट्रस्ट ही नहीं है। अब देखें ना, एक जज को आप साथी जज जो है वो डिस्क्वालीफाई कर रहा है, उसको फेयर ट्रायल का मौका नहीं दे रहा, उसकी एप्लीकेशन पेंडिंग है, वो कह रहा है जी आप, मैं आपके मुखालिफ फरीक हूँ, आपके अगेंस्ट मैंने केस किया हुआ, आप मेरा केस न सुने, लेकिन वो बज़िद है केस सुनने में, और बज़िद है डिस्क्वालीफाई करने में, और बज़िद है एक हफ्ते के अंदर डिस्क्वालीफाई करने में। बिल्कुल सर, जब इस तरह के फैसले आते हैं तो जाहिर है कि मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ उसमें जो पहलू हैं वो दिखाई देते हैं। आपको इसमें क्या पहलू दिखाई दे रहा है? आप मुसलसल उसकी जानिब इशारा कर रहे हैं, लेकिन मुझे सिर्फ ये बता दीजिएगा, मैं फिर से दोहराऊंगी कि अगर ये फैसला बरकरार रहता है तो बतौर जज वो जुमरात
تنخواہیں لیتے رہے ہیں، کیا وہ واپس سرکاری خزانے میں جمع ہوں گی؟ کیا ایسی کوئی نظیر اس سے پہلے ہمارے پاس ماضی میں موجود ہے؟ آپ ایکسپرٹ ہیں قانونی معاملات کو بہت اچھی طرح سے، ہسٹری میں کیا ہوتا رہا ہے سمجھتا ہے، اگر کوئی ایسی مثال موجود ہے تو بتا دیجیے گا۔ دوسرا یہ کہ ان فیصلوں کا سر اب کیا سٹیٹس ہوگا جو وہ اپنی عدالت سے جاری کرتے رہے ہیں، کیونکہ اگر ان کی ڈگری ابھی جعلی ہے اور واقعتاً یہ اس کے بعد بھی، ان کی اپیلوں کے بعد بھی ثابت ہو جاتا ہے، تو پھر ان فیصلوں کا سٹیٹس کیا ہوگا سر؟ نہیں، ابھی تو دیکھیں نا، اتنی تو آپ ہم پریزمپشن میں بات نہیں کر سکتے جب یہ ان کا کیس جو ہے ابھی تو ان رائٹنگ ججمنٹ اور آرڈر نہیں آیا اس کورٹ میں، جو تو زبانی فیصلہ سنایا تھا، اب ججمنٹ آتی ہے سامنے تو پھر اس کو دیکھیں گے، پھر اس کو وہ چیلنج کریں گے، تو پھر ان کو اگر فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ میں فیئر ٹرائل کا موقع ملتا ہے، ہو سکتا ہے وہاں پہ وہ کیس ہی لٹکا دیں، کیونکہ ابھی تو ڈسکوالیفائی ہو گئے نا، وہاں پہ وہ سال 1.5 سال کیس ہی نہیں چلے، ابھی انہوں نے جلدی ڈسکوالیفائی کیا، اس جلدی سے وہ شاید ہو سکتا ہے اس کیس کو نہ چلائیں۔ تو جس طرح شوکت صدیقی کے ساتھ ہوا کہ وہ 5-6 سال کے بعد بحال ہو گئی، ان کی پینشن بھی بحال ہو گئی، تو ہو سکتا ہے اس کا بھی یہی سین ہو۔ جہانگیر جدون صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس اہم فیصلے کے حوالے سے ہمیں قانونی نکات جو ہیں وہ سمجھا رہے تھے۔ بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ ناظرین، پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں، بریک کے بعد ملتے ہیں۔ ویلکم بیک جی، پروگرام میں اب ہم بات کریں گے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی ایک رپورٹ کی، جس میں طالبان کے اس دعوے کو مسترد کر دیا گیا ہے، جس میں کہا گیا تھا کہ افغان سرزمین سرحد پار دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہو رہی ہے۔ یہ جو رپورٹ ہے، اس میں طالبان کے اس دعوے کو ناقابل اعتبار قرار دیتے ہوئے کہا گیا ہے کہ ہمسایہ ممالک افغانستان کو تیزی سے علاقائی عدم استحکام کا سبب سمجھنے لگے ہیں۔ رپورٹ یہ بھی بتاتی ہے کہ ڈی فیکٹو حکام کی جانب سے مسلسل انکار اور یہ کہنا کہ افغان سرزمین پر دہشت گرد گروہوں کی موجود ہیں، نہ اس کا استعمال کر رہے ہیں، قابل اعتبار نہیں ہے۔ رپورٹ کے مطابق رکن ممالک کی بڑی تعداد مسلسل یہ رپورٹ کر رہی ہے کہ داعش، خراسان، تحریک طالبان پاکستان، القاعدہ، مشرقی ترکستان، اسلامک موومنٹ، جماعت انصار اللہ، اتحاد المجاہدین پاکستان اور دیگر گروہ افغانستان ہی میں موجود ہیں۔ ان میں بعض دہشت گرد گروہوں نے افغانستان کو بیرونی حملوں کی منصوبہ بندی اور حملوں کے لیے استعمال کیا ہے یا کر رہے ہیں۔ مزید انکشاف یہ ہے کہ القاعدہ کے طالبان کے ساتھ قریبی روابط برقرار ہیں۔ متعدد صوبوں میں ان کی مستقل موجودگی کا پتہ بھی چلتا ہے۔ رپورٹ میں UN مانیٹرز کا کہنا ہے کہ علاقائی استحکام کے لیے سب سے شدید خطرہ TTP ہے، جسے طالبان کے بعض عناصر کی مضبوط حمایت بھی حاصل ہے۔ رپورٹ کہتی ہے ناظرین کہ TTP کو محفوظ افغان ٹھکانوں سے کارروائیاں کرنے والا گروہ قرار دیا گیا ہے۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ طالبان حکام TTP کو کنٹرول کرنے میں ناکامی سے توجہ ہٹاتے رہے ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ طالبان میں TTP کے لیے ہمدردی اور وفاداری موجود ہے۔ رپورٹ میں ایک اور انکشاف یہ ہے کہ طالبان حکومت کی بعض سینئر اراکین TTP کو ایسا بوجھ سمجھنے لگے ہیں جو پاکستان کے ساتھ تعلقات میں خلل اور کشیدگی پیدا کر رہا ہے، لیکن دیگر اب بھی اس کے حامی ہیں۔ رپورٹ میں تجزیہ کیا گیا ہے کہ پاکستان کے دباؤ پر طالبان کے TTP سے تعلقات ختم کرنے اور کارروائی کرنا بعیداز قیاس ہے۔ ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا ہے کہ طالبان حکومت ایسا چاہے بھی تو ممکن نہیں ہے اور ان میں صلاحیت نہ ہو۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ TTP افغان سرزمین سے پاکستان میں متعدد ہائی پروفائل حملے کرنے کے بعد کابل اور اسلام آباد کے تعلقات کے لیے سب سے بڑا چیلنج بن چکی ہے۔ رواں برس پاکستان میں TTP کے حملوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہوا ہے، جو اب تک 600 سے زائد ہو چکی ہے۔ UN مانیٹرز نے بھی یہ بتایا ہے کہ متعدد خودکش حملوں میں گاڑیوں میں نصب دھماکہ خیز مواد کے ساتھ پیدل خودکش حملہ آوروں کی ٹیمیں شامل تھیں اور ان کی اکثریت افغان شہریوں کی تھی۔ ان حملوں کے نتیجے میں سرحد پار فوجی جھڑپیں ہوئی، جانی نقصان ہوا اور دو طرفہ تجارت میں خلل پڑا۔ پاکستان کے ساتھ سرحدی گزرگاہوں کی بندش سے افغان معیشت کو یومیہ تقریباً $10 لاکھ کا نقصان ہو رہا ہے۔ ناظرین، یہ رپورٹ کہتی ہے کہ جنوری میں TTP نے ایک نیا ہدایت نامہ جاری کیا ہے، جس میں حملوں کے اہداف میں عسکری تنصیبات کے ساتھ ساتھ عسکری اداروں کے ذیلی کاروباری ادارے بھی شامل کر دیے گئے ہیں، جس سے پاک فوج اور پاکستان میں چینی اداروں کے معاشی مفادات کو نشانہ بنانے کی مہم میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ رپورٹ میں TTP اور دیگر دہشت گرد گروہوں کے درمیان تعاون کی نشاندہی کی گئی ہے۔ گزشتہ روز ہی معروف امریکی جریدے دی نیشنل انٹرسٹ نے بھی ایک تہلکہ خیز رپورٹ میں طالبان حکومت کو عالمی امن کے لیے خطرہ قرار دیا تھا۔ دی انٹرسٹ کا کہنا تھا کہ طالبان سپریم رہنما ہیبت اللہ اخندزادہ عالمی جہادی مشن کا تصور رکھتے ہیں۔ طالبان حکومت نے 2021 کے بعد سے مدارس کا نصاب عالمی جہادی نظریے کی تربیت کے لیے ڈھال دیا ہے۔ طالبان جس اسلام کی تشریح کرتے ہیں وہ افغان یا پشتون روایت کا تسلسل نہیں، بلکہ ایک درآمد شدہ آمرانہ نظریہ ہے اور اس کا مقصد تعلیم کے بجائے نظریاتی اطاعت گزاری ہے۔ دی انٹرسٹ کے مطابق نظام تعلیم کے طالبانی نظریے کے مطابق تبدیلی مستقبل پہ اور دنیا کے لیے خطرہ پیدا کر دے گی۔
اسی پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر تجزیہ کار حماد حسن صاحب. ہم ان سے جاننا چاہیں گے کہ ان رپورٹس کا کچھ مثبت اثر بھی دکھائی دے گا یا گنگا یوں ہی بہتی رہے گی. حماد صاحب بہت شکریہ سر جوائن کرنے کے لیے. سر اس رپورٹ میں تو وہی کہا گیا ہے جو پاکستان کہتا رہا ہے, یعنی اب سلامتی کونسل نے بھی اس پر مہر تصدیق ثبت کر دی ہے, لیکن کیا اب اس اسٹیمپ سے افغانستان سے ایکسپورٹ ہونے والی جو دہشت گردی ہے اس پر کہیں فل سٹاپ لگتا ہوا دکھائی دے گا سر ہمیں؟ بہت شکریہ آسما. دیکھیں یہ رپورٹ جو اقوام متحدہ کی آئی ہے یہ پہلی بار نہیں آئی. اس سے پہلے اقوام متحدہ کی رپورٹ بھی آئی تھی, امریکی رپورٹ بھی آئی تھی, چائنیز رپورٹ بھی آئی تھی, روس نے بھی اس حوالے سے بات کی تھی اور دوسرے ممالک نے بھی کی تھی. لیکن اس کا اثر کیا پڑا؟ کیا طالبان جہاں پر وہ ان کی حکمرانی ہے اور جہاں پر ایک غیر جمہوری مسلح حکومت قائم ہے طالبان کی, تو کیا انہوں نے اس حوالے سے کوئی کام کیا؟ کچھ عرصہ پہلے ملا ہیبت اللہ اخونزادے کا ایک پیغام پڑھ کر سنایا تھا وہاں کے پولیس سربراہ مولوی سعید نے کہ اگر یہاں پر کوئی دہشت گرد ہو اور وہ جا کر دوسرے ملک میں دہشت گردی کرے تو وہ ہمارے مجرم ہوں گے افغانستان کے. لیکن اس کے بعد اب ہم لوگوں کا تسلسل دیکھے کہ پاکستان کے اندر خصوصاً خیبر پختونخوا کے اندر تسلسل کے ساتھ حملے ہو رہے ہیں, خصوصاً ان ڈسٹرکٹس میں جو بالکل بارڈر سے ملحقہ ہے, جس میں وزیرستان ہے, جس میں کرم ہے, جس میں خیبر ایجنسی, مومن, باجوڑ اور پشاور تک کے اضلاع ہے, بلکہ لکی مربت, ڈیرہ اسماعیل خان اور ٹانک بھی اس میں شامل ہے. ایک تو یہ ہے کہ اس فرمان کا کیا بنا. دوسری بات یہ کہ اقوام متحدہ اور کئی اہم ممالک کے رپورٹس آئے تو کیا طالبان نے اس پر توجہ دی؟ کیا طالبان نے ان کیمپس کو ختم کیا جو خوست, پکتیکا سے لے کر زابل, غزنی اور کنڑ تک پھیلے ہوئے خصوصاً پاکستان بارڈر کے ساتھ؟ ابھی یعنی 24-48 گھنٹے پہلے افغانستان کے حوالے سے کچھ خبریں آ رہی ہے کہ وہاں پر کچھ لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا, جن میں اہم ترین نام سربکف مومند کا ہے. سربکف مومند وہاں کے انتہائی خطرناک دہشت گرد ہیں, گو کہ ان کا تعلق یہاں پاکستان سے بتایا جاتا ہے لیکن ان کا بیس کیمپ تو افغانستان کے اندر تھا. یہ اس گروپ کو ہیڈ کرتے رہے جو خالد خراسانی کے قتل کے بعد ٹی ٹی پی سے الگ ایک گروپ بنا تھا اور وہ خالد خراسانی کے پیروکاروں پر مشتمل تھا, جنہوں نے باجوڑ, مومند اور خیبر ضلع میں کئی بار دہشت گردی کی. بلکہ حال ہی میں جب اسلام آباد کے اندر یہ گروہ تو جو کر رہے ہیں سر, یہ گروہ جو کر رہے ہیں, آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں, اور یہ جو رپورٹ ابھی ہم نے اپنے ناظرین سے شیئر کی ہے یہ بھی ان ساری چیزوں کی طرف نشاندہی کرتے ہوئے دکھائی دیتی ہے. لیکن امریکی جریدہ دی نیشنل انٹرسٹ, اس نے شیخ ہیبت اللہ اخونزادہ کے حوالے سے جب بات کی ہے تو انہوں نے کہا ہے کہ جو ان کی حکمت عملی ہے وہ القاعدہ اور داعش کے مترادف ہے. تو سر پھر جب ان کی اپنی حکمت عملی یہ ہے تو ان سے ہم کیا ایکسپیکٹیشنز رکھ سکتے ہیں؟ یہی بات کر رہا ہوں اصلا میں, یہی بات جو آپ نے کی کہ طالبان بظاہر تو ایسا جسچر دے رہے ہیں, دنیا کو ایسا دکھا رہے ہیں جیسے ہم دہشت گرد کیمپوں کو ختم کر رہے ہیں, جس طرح میں نے مولوی سعید پولیس سربراہ کا حوالہ دیا کہ اس کے ذریعے پیغام دیا گیا. لیکن کیا طالبان حکومت نے, ملا ہیبت اللہ اخونزادے نے, کندہار شورا نے اس کے خلاف عملی طور پر کوئی اقدامات کیے؟ تو پاکستان نے کئی بار ان سے کمپلینٹ کیا. اسحاق ڈار صاحب 2-3 مرتبہ دورے پر گئے, صادق خان صاحب کے ذریعے کوارڈینیشن ہوتی رہی, پاکستان تمام ایویڈنسز فراہم کرتا رہا, لیکن الٹیمیٹلی ہوا کیا؟ وہی سلسلہ ہے جو ابھی تک تسلسل کے ساتھ جاری ہے. اور یہ صرف پاکستان نہیں بلکہ کچھ دن پہلے آپ نے دیکھا کہ تاجکستان کے ساتھ ملحقہ بارڈر میں ادھر تاجکستان کے اندر شمس الدین ایک علاقہ ہے, شمس الدین شاہین, وہاں پر بھی دہشت گردی ہوئی اور کچھ چائنیز مارے گئے. یعنی پاکستان تو ان کے لیے ایک آسان ٹارگٹ ہے اور یہاں پہ مسلسل اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں. لیکن دوسرے ممالک بھی محفوظ نہیں ہے, چین کے اپنے تحفظات ہے, افغانستان کے اندر جو باہر ممالک سے لوگ آتے ہیں. اس کا حل کیا ہے؟ دیکھیں ہم ان سے بالکل اب تو یہ توقع نہیں رکھتے ہیں کہ وہ ان گروہوں کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے, خاص طور پر جب اس رپورٹ کے اندر بھی اب یہ بالکل دنیا کے اوپر ایک طرح سے واضح ہو گیا ہے. جو پاکستان کا موقف تھا اسی کی اس میں تصدیق کی گئی ہے کہ اخونزادہ تو خود وہی عزائم رکھتے ہیں جو القاعدہ کے ہیں,
جو داعش کے ہیں، تو پھر سب اس کا حل کیا ہے؟ کیونکہ افغانستان کی تعمیر نو کے لیے جو قائم امریکی سرکاری نگران ادارہ ہے سر، اسپیشل انسپیکٹر جنرل فار افغانستان ریکنسٹرکشن، اس کی بھی سر 2 روز پہلے رپورٹ آئی ہے، اور وہی رپورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ افغانستان میں چھوڑا گیا جو اربوں ڈالرز مالیت کا امریکی اسلحہ ہے وہ طالبان سیکورٹی فورسز کی بنیادی طاقت بن چکا ہے۔ تو آپ کو نہیں لگتا کہ امریکہ طالبان کو غیر مسلح کرنے کے لیے اس کو کوئی پلان بنانا چاہیے ہے، وہاں سے یہ ساری چیز شروع ہونی چاہیے؟ یہ صرف امریکہ کی نہیں بلکہ تمام ممالک کی، پوری دنیا کی ذمہ داری ہے کہ پہلے افغانستان کو اس مسلح جھتے کے کنٹرول سے تو نکالے جو مسلح جھتا مختلف علاقوں میں موجود ہے، جیسے کندہار شورا ہے، جیسے حقانی نیٹ ورک ہے، یا اوپر شمال نورستان اور کنڑ میں القاعدہ اور داعش بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستانی بارڈر کے ساتھ ٹی ٹی پی ہے، حافظ گل بہادر ہے، اسی طرح بہت سارے گروپس ہیں۔ پہلے تو اس حکومت کو جو طالبان کی شکل میں موجود ہے وہ کہیں نہ کہیں ان گروپس کو سپورٹ کر رہا ہے، ان ٹیررسٹ کو سپورٹ کر رہا ہے۔ پہلے تو اس کو ڈسمنٹل کرے، پہلے تو افغانستان کو ڈیموکریسی کی طرف لے کر جائے، کیونکہ یہ گروہ جو افغانستان پر قابض ہے، کیا انہوں نے کوئی الیکشن لڑا ہے، کیا وہ انتخاب کے ذریعے آئے ہیں، کیا وہ پارلیمنٹ کے ممبر ہے؟ اگر ایسا نہیں ہے تو پھر یہ ایک مسلح جتا ہے، اور مسلح جتا تو وہی کرے گا جس کا تحفظات پوری دنیا کو ہے۔ پاکستان اس کا خصوصی طور پر نشانہ ہے۔ بالکل جی، پاکستان جو ہے خصوصی طور پر اس کا نشانہ بن رہا ہے۔ پاکستان نے بہت ساری جانی نقصان جو ہے پاکستان نے اٹھایا ہے، پاکستان مالی نقصان بھی اٹھا رہا ہے، اور اب جس طرح سے چائنیز کے اوپر حملے ہو رہے ہیں اور جس طرح سے رپورٹس ساری چیزیں بتا رہی ہیں، بہت ضروری ہے کہ افغانستان کے اندر صورتحال جو ہے وہ بہتر کی جائے۔ کس طرح سے بہتر کی جا سکتی ہے، حماد حسن صاحب ہمیں بتا رہے تھے۔ سر بہت شکریہ آپ کے تجزیے کے لیے۔ پروگرام میں ناظرین بریک شامل کرتے ہیں، بریک کے بعد ملیں گے تو ایک اور دہشت گرد ملک کی ہم بات کر رہے ہوں گے بھارت کی، جہاں انتہا پسند ہندوؤں کی جانب سے مسلمانوں کے ساتھ کیا کیا جاتا ہے یہ تو آپ جانتے ہی ہیں۔ وہاں کوئی بھی جو کہا جائے کہ اقلیت جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے۔ کرسمس آنے والا ہے، اس پر انتہا پسند ہندو کیا کر رہے ہیں وہاں پر، یہ آپ کو بتائیں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں اب ہم بات کرنے جا رہے ہیں بھارت میں انتہا پسند ہندوؤں کی جانب سے کرسمس کے رنگ میں بھنگ ڈالنے کی۔ بھارتی حکمران جماعت بی جے پی کی فکری سرپنچ راشٹریہ سویم سیوک سنگھ یا RSS کے سنگھ پریوار میں شامل وشو ہندو پریشد نے ثقافتی بیداری کے نام پر کرسمس جیسے مذہبی تہوار پر پھر سے دھمکانا شروع کر دیا ہے۔ VHP نے اپنے اس عمل کو ہندو مذہب اور روایات کے تحفظ سے جوڑتے ہوئے نہ صرف عام لوگ بلکہ دکانداروں، شاپنگ مالز اور اسکولوں کو بھی ہدف بنا لیا ہے۔ بھارتی ویب سائٹ دی وائر میں شامل ہونے والی خبر کے مطابق VHP کے رہنما اور صوبائی وزیر سریندر گپتا کی جانب سے 13 دسمبر کو جاری ایک خط سے کرسمس مخالف مہم کا آغاز کیا گیا۔ اس خط میں کہا گیا کہ موجودہ دور میں ہندو سماج کو ضبط نفس اور عزت نفس کے ساتھ مذہبی طرز عمل اختیار کرنا چاہیے۔ خط میں الزام لگایا گیا ہے کہ ملک کے مختلف حصوں میں تبدیلی مذہب کی منظم کوششیں طویل عرصے سے جاری ہیں۔ دیگر مذاہب کے تہواروں میں شرکت سے انہیں سماجی قبولیت حاصل ہو سکتی ہے۔ اسی حوالے سے ناظرین، بھارتی ویب سائٹ دی وائر کے نمائندے نے سریندر گپتا سے جب سوال پوچھا کہ کیا ان کی اپیل مذہبی آزادی کے خلاف نہیں ہے، تو سریندر گپتا کا کہنا تھا کہ بات مذہبی آزادی کی نہیں بلکہ تبدیلی مذہب کی ہے۔ ناظرین، عیسائی مشنری ہمارے لبرل جذبات کا استحصال کرتے ہیں اور مذہب تبدیل کرواتے ہیں، یہ ان کا کہنا تھا اس سوال کے جواب میں، جبکہ اس کے برعکس ہندو انتہا پسند تنظیمیں خود ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کام دھڑلے سے کرتی ہیں اور اسے گھر واپسی کا نام دیتی ہیں۔ فروری 2025 میں وشو ہندو پریشد کی ایک رپورٹ کے مطابق گزشتہ برس صرف جولائی سے دسمبر تک 6 ماہ میں تقریباً 19,000 افراد کی گھر واپسی کرائی گئی۔ ان میں چھتیس گڑھ کے وہ 1,000 مسیحی بھی شامل تھے جنہیں دھونس، دھمکی اور دباؤ سے ہندو بنایا گیا۔ ایسا ہی ایک واقعہ راجستھان میں پیش آیا، جہاں ایک گاؤں میں 80 خاندانوں کو ہندو مذہب اختیار کروا کر مقامی چرچ کو ہی مندر میں تبدیل کر دیا گیا۔ اسی سنگھ پریوار میں شامل VHP اگر واضح طور پر ہندوؤں سے کہہ رہی ہے کہ وہ کسی بھی صورت میں کرسمس نہ منائیں تو عجیب نہیں لگتا۔ بات یہیں تک نہیں رہتی، VHP نے ان دکانداروں اور کاروباری اداروں کے بوائکاٹ کا اعلان بھی کیا ہے جو اپنی دکانوں پر سانتا کلاس، کرسمس ٹری اور کرسمس کارڈز رکھتے پائے گئے۔ VHP کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ اور خوف کا اندازہ ناظرین اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ دہلی ٹریڈ فیڈریشن کے صدر دیوراج باویجا کو اس میں کوئی پریشانی دکھائی نہیں دے رہی ہے، بلکہ ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم بھی
ऐसी ही अपील करेंगे। हमें अपनी सकाफत पर फख्र है और हमें दूसरों की सकाफत अपनाने के बजाय अपनी सकाफत को फरोग देना चाहिए है। नाज़रीन, भारत का शुमार अक़लियतों के हुकूक़ कस्ब करने वाली बदतरीन रियासतों में होता है। अमरीकी वज़ारत ख़ारिजा ने रवा बरस इंसानी हुकूक़ से मुतालिक जो सालाना रिपोर्ट जारी की, वो कहती है कि भारत की मोदी सरकार ने इंसानी हुकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों में मुलव्वस एहलकारों के खिलाफ बराए नाम कार्रवाई की है। ये भी कहा गया है कि भारत में अक़लियतों के खिलाफ नफरत अंगेज़ तकारीर और पुरतशद्दुद वाक़यात में इजाफा देखा गया है। गुज़श्ता माह नवंबर में 18 ईसाई तंजीमों की मुश्तरका कॉल पर भारतीय ईसाई बरादरी ने पार्लियामेंट के करीब ईसाई बरादरी पर हमलों के खिलाफ शदीद एहतजाज किया था। यूनाइटेड क्रिश्चियन फोरम के कन्वीनर AC माइकल का कहना है कि नरेंद्र मोदी के दौरे हुकूमत में ईसाइयों के खिलाफ हमलों में 500% इजाफा हुआ है। जी हाँ, 500% इजाफा। 2014 में ईसाई बरादरी पर तशद्दुद के 139 वाक़यात रिपोर्ट हुए थे, जो अब बढ़कर 834 हो चुके हैं। UCF के जारी करदा आदाद-ओ-शुमार कहते हैं कि गुज़श्ता 10 सालों में मुल्क भर में ईसाइयों के खिलाफ 4959 वाक़यात रिकॉर्ड पर आए, जबकि 2019 से गुज़श्ता बरस 2024 तक इंतहा पसंद हिंदुओं के हाथों 3192 चर्च नजरे आतिश कर दिए गए। अब जो इंतहा पसंद चर्च की घंटों की आवाज़ बर्दाश्त नहीं कर सकते, वो हमारी और आपकी क्रिसमस पर गज़बनाक क्यों नहीं होंगे। भारतीय वज़रा तो कैमरों के सामने भी अपना तासुब नफरत नहीं छुपा सकते हैं। अगर कोई बाहिजाब लड़कियों के हिजाब पर हाथ डाल देते हैं तो उसके ऊपर रिएक्शन क्या आता है वो आपने देख लिया। भारत में आवाज़ें तो उठती हैं, लेकिन वो सारी की सारी आवाज़ें जो हैं वो दबा दी जाती हैं। लेकिन इस वक्त मुझे एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग आवाज़ ज्वाइन कर रही है, और ये आवाज़ सीनियर तज्जियाकार राजा फैसल साहब की जूम लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं। उन्हें वेलकम करते हैं। राजा साहब, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। राजा साहब, ये बताइएगा कि वो जो गांधी जी का सेकुलरिज्म था, अब वो कहाँ पर है? हम ये देख रहे हैं कि हिजाब नोचे जा रहे हैं, नोच कर फेंके जा रहे हैं। गांव रक्षा के नाम पर दर्जनों मुसलमानों को सरेआम कत्ल कर दिया जाता है। ईसाइयों के चर्चेस जला दिए जाते हैं, उनको मंदिर बना दिया जाता है। और अब बात यहाँ तक आ गई है जी कि क्रिसमस भी आप नहीं मना सकते हैं, क्रिसमस ट्री आप नहीं रख सकते हैं। तो ये भारत का सेकुलरिज्म और सेकुलर ये जो सेकुलर कुव्वतें खुद को कहलाती हैं भारत के अंदर, ये किधर है फैसल साहब आजकल? देखिए, जहां तक बात की जाती है भारत के सेकुलरिज्म की, तो मैं हमेशा से इस चीज का प्रचार करता आया हूं कि भारत का सेकुलरिज्म उसी दिन मर गया था जिस दिन नथुराम गोडसे, जो कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का ही लाइफ लॉन्ग मेंबर था, उसने गांधी जी को गोली मार दी थी। तो उसी दिन ही जो भारत का सेकुलरिज्म है वो उसी दिन ही कत्ल हो चुका था। लेकिन ये है कि 2014 से ऑनवर्ड्स वो ओपनली हर तरफ हमें ये नजर आया कि आइडियोलॉजी के तहत अपने लोगों को सारे का सारा जो सेकुलरिज्म है उसको साइड पे करने के लिए और ऑनवर्ड्स आगे का जो भारत है उसको ऑफ कोर्स वो हिंदुस्तान कहलवाने के लिए और भारत कहलवाने के लिए वो ऑफ कोर्स बरसरे पैकार हैं। जिस वक्त बात की जाती है कि कॉन्स्टिट्यूशन की, तो कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसके बारे में तो वो हमें स्वामी सुब्रमण्यम ने भी ओपनली एक जो ऑस्ट्रेलियन टीवी था उसको इंटरव्यू देते हुए उन्होंने ये कहा था कि भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन है इट गिव्स इक्वल राइट्स टू इक्वल सिटीजन्स। एंड व्हेन उसको जब पूछा गया था कि क्या मुसलमान या दूसरे जो मजाहिब हैं वो इक्वल सिटीजन नहीं है, तो उनका ये कहना था कि नो, दे आर नॉट इक्वल सिटीजन्स, वो ऑफ कोर्स दूसरे दर्जे के सिटीजन्स हैं। तो आज का भारत जो है वो सेकुलर बिल्कुल नहीं है। और जहां बात की जाती है क्रिश्चियंस के ऊपर जितने भी होते रहे मुजालिम, उनमें मैं एक एडिशन जो आपने बहुत अच्छा बताया, लेकिन मैं एक एडिशन मिजोरम की भी करूंगा, मणिपुर की करूंगा, जिसमें के आपको नजर आया कि मेती जो ट्राइब था जो कि अलाइंड है सेंटर के साथ, उसने कुकी ट्राइब प्रेडोमिनेंटली क्रिश्चियन ट्राइब है, उसकी औरतों को नंगा करके तो रोड के ऊपर परेड करवाया गया। ये आज से 3 साल पहले की बात है। और अगर बात की जाए मोहन भगवत की, जो कि ऑफ कोर्स प्रवक्ता हैं और फेस हैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के, वो वहां पे मौजूद थे और उस मौजूदगी के फौरन बाद ये हुआ। और आई एम अफ्रेड ऐसा ही कुछ मजीद आने वाले दिनों में भी हमें मणिपुर में होता हुआ नजर आएगा। उसकी वजह यह है कि 1 महीना पहले मोहन भगवत दोबारा से वहां पे मौजूद थे।
अच्छा, आप वजह डिस्कस कर रहे हैं, आप वजह डिस्कस कर रहे हैं, तो आपको नहीं लगता कि आलमी बरादरी भी कहीं ना कहीं इसकी जिम्मेदार है? आज हम अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की जो अफगानिस्तान के हवाले से एक रिपोर्ट है वो शेयर कर रहे थे अपने देखने वालों से, उस रिपोर्ट में कहा गया कि तालिबान जो हैं वो आलमी अमन के लिए खतरा हैं। तो भारत में मौजूद ये जो खतरा है इस पर अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी इदारे क्यों चुप हैं? क्योंकि 2021 में आपको याद होगा हमने इस पर एक शो भी किया था एक और चैनल पर। 2021 में हमने देखा कि यूरोपीय पार्लियामेंट ने अक़लियतों के हुकूक के मनाफी कवानीन के इल्ज़ाम पर, जो सिर्फ इल्ज़ाम था, जो साबित भी नहीं हो सका, पाकिस्तान को जो GSP+ का स्टेटस दिया गया था उस पर नज़रसानी की दरख्वास्त और करारदाद मंजूर कर ली थी। तो भारत के लिए ऐसा कुछ नहीं हो रहा ना सर? क्यों नहीं हो रहा? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और जब बात की जाती है ऑफ कोर्स कंट्री लाइक अफगानिस्तान जहां पे कि तालिबान की हुकूमत है, फार राइट हुकूमत है, वो एक एक्सट्रीमिस्ट हुकूमत है, जब उस कंट्री की बात की जाती है तो इस तरफ हमारा जो ईस्टर्न नेबर है भारत, उसमें भी तो एक फार राइट हुकूमत है, एक एक्सट्रीमिस्ट हुकूमत है। बस इस तरफ हमें इस्लाम की एक्सट्रीमिस्ट हुकूमत नजर आती है वेस्टर्न साइड पे, और हमें ईस्टर्न साइड पे इंडिया हिंदुत्व आइडियोलॉजी के तहत रन होता हुआ नजर आता है। उस तरफ कोई भी इसलिए तवज्जो नहीं देता कि शायद वो ये समझते हैं कि भारत एक बहुत बड़ी इकोनॉमी है। यहाँ जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि अगर इसको भारत को इसी लीवरेज के तहत माफ किए जाता रहा तो देन ऑफ कोर्स वहां पे जो आबादियां हैं, मुसलमान, सिख, फिर क्रिश्चियंस, ये सब की सब जो आबादियां हैं वो किधर जाएंगी? फिर यूनाइटेड नेशंस क्या बाद में इसका रोना रोएगा? ठीक है जी, प्रोजेक्ट भी किया जा रहा है, रिपोर्ट्स भी आती हैं, लेकिन उसके बावजूद कोई एक्शन होता हुआ दिखाई नहीं देता है। इनफैक्ट रिएक्शन भी कुछ उस तरह का नहीं है। कोई रिपोर्ट्स जैसे अफगानिस्तान के हवाले से आती हैं हमें भारत के हवाले से आती हुई नहीं दिखाई देती हैं, और उसकी वजह नाज़रीन सिर्फ और सिर्फ ये है कि जो आलमी बरादरी है उसको कहीं ना कहीं इस बात का एहसास रहता है कि जब भारत की बात होती है तो 100 करोड़ अफराद की एक मंडी है और इसका एडवांटेज भारत लेता रहा है। कब तक ये एडवांटेज उसको रहेगा, कब तक दुनिया आंखें बंद किए रहेगी, ये एक बड़ा सवाल है। इसी सवाल के साथ आज के प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं। आपसे मुलाकात हो रही होगी पीर के रोज़ दोबारा से। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।